आतिश फशां बुक 2 पार्ट 27 आवाज लुबाबा हैदर पेशकश मीरे कारवा। परेरे चालाक आदमी था। एक तरफ वो मंशियात के स्मगलरों के एजेंट की हैसियत से काम कर रहा था और दूसरी तरफ वो निचली सतह पर मंशियात का धंधा करने वालों को पकड़कर कानून के हवाले भी करता रहा। उसकी ये कारकर्दगी उसे ऊपर जाने के लिए जीने का काम देती रही और मामूली कांस्टेबल भर्ती होने वाला परेरे 18 साल बाद पुलिस चीफ के ओहदे पर पहुंच गया। परेरे इस ओहदे पर 7 साल रहा। पुलिस में भर्ती होने के बाद इन 25 वर्षों में उसने बेहिसाब दौलत बनाई थी। परेरे होटल शहर का दूसरे नंबर पर सबसे बड़ा होटल था, जिसका एक हिस्सा नाइट क्लब और जुए खाने पर मुश्तमिल था। परेरे हाउस 6 मंजिला आलीशान बिल्डिंग थी, जिसमें रिहायशी फ्लैट्स थे। उस बिल्डिंग के पेंट हाउस में परेरे की अपनी रिहाइश थी। पेंट हाउस की न सिर्फ अलग लिफ्ट थी, बल्कि अकबी गेट से लिफ्ट तक जाने का एक अलग रास्ता भी था। होटल और परेरे हाउस के अलावा परेरे ने और भी बहुत लंबी चौड़ी जायदाद बनाई थी। शहर के नवा में खूबसूरत मकामात पर उसके कई कॉटेजेस थे, जो 12 महीने किराए पर उठे रहते थे। सयाहत के सीजन के अलावा भी गोल्डन ट्रायंगल के नाम की कशिश लोगों को इस तरफ खींच लाती थी। शहर में भी परेरे के कॉटेज नुमा 5-6 बंगले थे, जो मुस्तकिल तौर पर किराए पर उठे रहते थे। परेरे की बीवी का अरसा पहले इंतकाल हो चुका था। उसने दूसरी शादी नहीं की थी। उसने इसकी कभी जरूरत ही नहीं समझी थी। उसकी जरूरत तो वैसे ही पूरी हो जाती थी। हर रात कोई ना कोई हसीन औरत उसके बिस्तर पर मौजूद होती, जिसे सुबह रुखसत कर दिया जाता। कोई औरत बहुत ज्यादा पसंद आ जाती तो वो कई रोज तक उसके साथ नजर आती और फिर उसकी जगह कोई और औरत ले लेती। ऐसी औरतों के होते हुए परेरे ने पैरों में मुस्तकिल जंजीर डालने का कभी नहीं सोचा था। यही वो बेजमीर लोग हैं जो चंद भात के लिए अपने मुल्क से गद्दारी करके दुश्मनों के अंदर आने का रास्ता हमवार करते हैं। ऐसे लोगों को अगर अपनी माँ की भी अच्छी कीमत मिले ना, तो ये इसका भी सौदा कर लेते हैं। आखिर में थालोब कह रहा था, अगर यहाँ की पुलिस फर्शनास होती तो जनरल खोराट जैसे लोगों को कभी अपने घिनौने मकासद के लिए हमारी जमीन इस्तेमाल करने की हिम्मत ना होती। ठीक कहते हो सरदार, मैंने कहा। दुश्मन सीना चाक कर दे तो ज्यादा दुख नहीं होता, लेकिन अगर जख्म अपनों से लगे तो कलेजा फट जाता है। हम बातें करते हुए जीप के करीब पहुंच गए। पहले की तरह वांग ने स्टीयरिंग संभाला। थालो पैसेंजर सीट पर और मैं जानकी के साथ पिछली सीट पर आ गया। जीप जंगल में कच्चे रास्ते पर दौड़ने लगी। अब वांग डन ने हेडलाइट्स ऑन कर ली थी। आज का हमारा मिशन बुरी तरह नाकाम रहा था, जिसका मुझे बेहद अफसोस था। थाई अब भी दारा के कब्जे में थी और वो लोग उसे लेकर वहां से गायब हो गए थे। दारा वगैरह को शायद शुबा हो गया था कि हमें उसके इस ठिकाने का पता चल गया है और उसने फौरन ही वो जगह छोड़ दी थी। लेकिन मेरे जहन में ये सवाल कल बुला रहा था कि उसे ये शुबा हुआ कैसे होगा। क्या गुज़िश्ता रात मीटिंग के दौरान में रंगसंत ने दारा को बताया होगा? नहीं, वो ऐसा नहीं कर सकती। उसकी बेटी हमारे कब्जे में थी, वो कोई खतरा मोल नहीं ले सकती थी। हमने वांगसाई को उसके फ्लैट से उठा लिया था और दारा का पता मालूम करने के बाद उसे मौत के घाट उतार दिया था। वांगसाई दारा का आदमी था, जिसे पुलिस चीफ की सरगर्मियों पर निगाह रखने के लिए शहर में छोड़ा गया था। दारा से उसका राब्ता रहता था और वांगसाई को उठा लेने के बाद ये राब्ता खत्म हो गया था। हो सकता है बाद में दारा ने उसे तलाश करने की कोशिश भी की हो और गुज़िश्ता रात जब मीटिंग के दौरान में मायसा के लिबास में लगे बटनों में डिक्टाफोन्स का इंकशाफ हुआ था तो दारा को शुबा हो गया होगा। वो बहुत चालाक आदमी था। उसने सोचा होगा कि जो शख्स उस खुफिया मीटिंग में अपने एजेंट को भेज सकता है, वो उसके ठिकाने का भी पता चला सकता है। इसीलिए वो आज सुबह सवेरे ही उस कॉटेज से फरार हो गए थे। मैं ये सब सोचता रहा और जीप जंगल से निकलकर पुख्ता रास्ते पर आ गई। जीप एक दूसरे रास्ते से शहरी हुदूद में दाखिल हुई थी और फिर जीप जैसे ही कोलोई रोड पर पहुंची, सरदार थालोब ने वांगडन की तरफ देखते हुए कहा, जीप को रुमाई विला के साथ वाली सड़क पर मोड़ लो। जरा सेनफोंग की मिजाज पुरसी भी करते चलें। क्या ख्याल है मास्टर? उसने मुड़कर मेरी तरफ देखा। मुनासिब ख्याल है। उसे कम से कम ये तो पता चल जाएगा कि हम उसकी तरफ से बेखबर नहीं हैं। वांगडन ने जीप की रफ्तार कम कर दी। उस वक्त रात के 11 बजे थे। गुज़िश्ता कई रोज से शहर के नवा में होने वाली कत्ल गारत ने शहर की रौनक भी उजाड़ दी थी। लोग सरे शामी घरों में बंद हो जाते और 8-9 बजे तक तो शहर की बेशतर दुकानें भी बंद हो जाती। इक्का दुक्का रेस्टोरेंट से खुले रहते थे। उस वक्त भी कुछ ऐसी ही सूरत हाल थी। कोलोई रोड तो बिल्कुल सुनसान पड़ी थी। वांग ने जीप रुमाई विला के साथ वाली सड़क पर मोड़ दी। ये रिहायशी इलाका था। सड़क के दोनों तरफ मुतादिद गलियां थी, जिनमें खूबसूरत कॉटेजेस और बंगले थे। उन गलियों में भी सन्नाटा था। वांग ने आज दिन में ही मालूम कर लिया था कि सेनफोंग कहाँ छुपा हुआ है। उसने एक जगह जीप रोककर इंजन बंद कर दिया। तुम जीप में बैठी रहो, मगर होशियार रहना, कोई गड़बड़ ना हो। थालोब ने जानकी की तरफ देखते हुए कहा और हम तीनों नीचे उतर आए। जीप तीसरी गली के मोड़ पर रोकी गई थी, जबकि वो कॉटेज चौथी गली के मोड़ पर था। हम बहुत मोहतात अंदाज में उस कॉटेज के करीब पहुंच गए। कॉटेज के अंदर अगरचे बत्ती जल रही थी, मगर कोई आवाज सुनाई नहीं दे रही थी। थालोब ने वांगडन को गली के मोड़ पर ही रोक दिया और मैं उसके साथ आगे बढ़ने लगा। बंगले की दीवार के करीब पहुंचकर हम रुक गए। मैंने थालोब की तरफ देखा, राइफल कंधे पर लटकाई और उचक कर दीवार पर चढ़ गया।
दूसरी तरफ कूदने में मुझे ज्यादा दुश्वारी पेश नहीं आई। चंद सेकंड बाद सरदार थालोब भी दीवार पर चढ़कर अंदर आ चुका था। हमें अंदाजा नहीं था कि अंदर कितने आदमी हो सकते हैं। मैंने थालोब को दाएं तरफ जाने का इशारा किया और खुद बाएं तरफ चलने लगा। दोनों तरफ चंद फुट चौड़े गलियारे से थे जो पिछले आंगन से जा मिलते थे। बराह रास्त बरामदे वाले दरवाजे का रुख करना किसी भी तरह मुनासिब नहीं था, इसीलिए हम पहले अतराफ की खिड़कियों से जायजा लेना चाहते थे कि अंदर कितने आदमी मौजूद हो सकते हैं। मैं बाएं तरफ वाले गलियारे में दाखिल होकर एक खिड़की के सामने रुक गया। खिड़की के दूसरी तरफ मध्यम सी रोशनी थी। यह अंदाजा बखूबी लगाया जा सकता था कि ये रोशनी किसी और तरफ से इस कमरे में पहुंच रही थी। खिड़की खुली हुई थी मगर अंदर की तरफ दबीज पर्दा लटका हुआ था। मैंने ग्रिल में हाथ डालकर पर्दा आहिस्तगी से एक तरफ हटाया और उसके साथ ही मैं उछल पड़ा। यह हॉल कमरा था जिसमें राहदारी में जलने वाले बल्ब की रोशनी पहुंच रही थी और उसी रोशनी में नजर आने वाला वो मंजर बहुत ही खौफनाक था। वो लाश सोफे पर इस तरह पड़ी थी कि उसकी दोनों टांगें सोफे पर थीं और जिस्म का बाकी हिस्सा नीचे कालीन पर। वो मर्द की लाश थी और उसकी शहरक कटी हुई थी। सीने पर भी जख्म के मुतादिद निशानात थे और बहने वाला खून पूरे जिस्म को और नीचे कालीन को तर कर रहा था। मैं खिड़की से हटकर सामने बरामदे की तरफ लपका और ठीक उसी लम्हे सरदार थालोब भी उसी तरफ आ गया। कोई गड़बड़ है, दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल होने की कोशिश करो, थालोब ने कहा। हम दोनों बरामदे में आ गए। मैंने दरवाजे के हैंडल पर हाथ रखकर आहिस्तगी से घुमाया। दरवाजा लॉक नहीं था। हैंडल घुमाते ही वो आहिस्तगी से खुल गया। मैंने थालोब की तरफ देखा और हम दोनों अंदर दाखिल हो गए। सबसे पहले हम हॉल में आए। मकतूल की उम्र 40 और 45 के दरमियान रही होगी। खासा सेहतमंद आदमी था और उसे किसी तेजधार आले से कत्ल किया गया था। मैं वो लाश देख रहा था और थालोब राहदारी में दाखिल हो गया। चंद ही सेकंड बाद मैं भी उसकी आवाज सुनकर तेजी से उसकी तरफ लपका। उस बेडरूम का दरवाजा खुला था और कमरे की बत्ती जल रही थी। बिस्तर पर सैनफोंग की लाश पड़ी थी। उसकी शहरक भी काट दी गई थी और एक खंजर दस्ते तक सीने में बेबस था। उसका जिस्म और बिस्तर की चादर खून से तर हो रही थी। उसकी बाईं टांग पर पट्टी बंधी हुई थी और गालिबन ये वो जख्म था जो गुज़िश्ता रात कॉटेज पर हमले के दौरान में गोली लगने से आया था। एक बाजू पर भी पट्टी बंधी हुई थी, लेकिन अब उसे हर तकलीफ से निजात मिल चुकी थी। सैनफोंग के कटे हुए गले से अब भी खून बह रहा था, जिससे अंदाजा लगाया जा सकता था कि उसे कत्ल किए हुए ज्यादा देर नहीं हुई है। मैंने थालोब की तरफ देखा। उसकी आंखों में भी शदीद उलझन थी। मेरी तरह शायद वो भी यही सोच रहा था कि सैनफोंग का कातिल कौन हो सकता है। मेरा ध्यान दारा की तरफ चला गया। वो निहायत घटिया आदमी था और उससे कुछ भी बैद नहीं था। उसने तो ऐसे ऐसे आदमियों को मौत के घाट उतार दिया था जिन्होंने कई मौके पर अपनी जान पर खेलकर उसकी जान बचाई थी। किसी का एहसान मानना तो उसने सीखा ही नहीं था। उसे सिर्फ और सिर्फ अपना मफाद अजीज था और उसके लिए वो कुछ भी कर सकता था। सैनफोंग तो बड़ी तोप चीज थी। उसे मौत के घाट उतार कर वो बड़े फायदे हासिल कर सकता था। सबसे बड़ा फायदा तो यह होता कि वो सैनफोंग के कत्ल का इल्जाम मुझ पर या थालोब पर आयद करके जनरल खोराट का कुर्ब हासिल कर सकता था। अचानक कॉटेज में किसी तरफ से हल्की सी आहट सुनकर मैं चौंका। मैंने थालोब की तरफ देखा। वो भी राइफल को दोनों हाथों में संभाले गोश पर आवाज था। वो हल्की सी आहट यकीनन उसने भी सुनी थी। आहट दोबारा सुनाई दी गई। मैंने होठों पर उंगली रखकर थालोब को खामोश रहने का इशारा किया और दबे कदमों कमरे से निकलकर राहदारी में इधर उधर देखने लगा। वो हल्की आवाज अब भी सुनाई दे रही थी। मैं फर्श पर बिछे कालीन पर बहुत मोहतात अंदाज में कदम उठाता एक तरफ चलने लगा। राइफल को मैंने दोनों हाथों में इस तरह संभाल रखा था कि वक्त पड़ने पर एक लम्हा ज़ाय किए बगैर उसे इस्तेमाल किया जा सके। उस मामूली सी आहट से मुझे ये अंदाजा लगाने में भी दुश्वारी पेश नहीं आई कि कातिल एक ही था और अभी तक कॉटेज में ही मौजूद था। राहदारी के मोड़ पर पहुंचकर मैं रुक गया। पीछे मुड़कर देखा। थालोब भी कमरे से निकलकर राहदारी में आ चुका था। मैं आगे की राहदारी में दाएं तरफ मुड़ गया। उस तरफ अंधेरा था और वो आहट भी उसी तरफ से सुनाई दी थी। मैं दबे कदमों आगे बढ़ने लगा और बिलाखिर एक दरवाजे के करीब रुक गया। दरवाजा खुला हुआ था और अंदर से ऐसी खुशबू आ रही थी जिससे मुझे अंदाजा लगाने में ये दुश्वारी पेश नहीं आई कि ये किचन था। राहदारी किचन से आगे बाएं तरफ घूम गई थी। मैं राइफल थामे दीवार से चिपका खड़ा रहा और फिर बड़ी एहतियात से आगे बढ़कर किचन में झांका। अंदर तारीकी थी। किसी की मौजूदगी का एहसास नहीं हुआ था। मैं अंदर दाखिल हुआ और अंधेरे में सामने रखे हुए स्टूल से टकरा गया। सन्नाटे में स्टूल के गिरने की आवाज बम के धमाके से कम नहीं थी। स्टूल के लुढ़कने की आवाज के साथ ही एक और आवाज सुनकर मैं उछल पड़ा। यह आवाज ऐसी थी जैसे किसी ने दरवाजे का बोल्ट गिराया हो और यह आवाज किचन के पिछली तरफ सुनाई दी थी। मेरे जहन में झमाका सा हुआ और मैं तेजी से किचन से निकलकर उसके पीछे वाली राहदारी में मुड़ गया। ये मुख्तसर सी राहदारी थी और उस तरफ अकबी सिमत खुलने वाला दरवाजा था। मैंने खेवले को बड़ी तेजी से उसी दरवाजे से बाहर निकलते देखा। मैंने एक लम्हा भी ज़ाय किए बगैर छलांग लगा दी और जब दरवाजे पर पहुंचा तो वो हेवला अकबी सहन की बैरूनी दीवार की तरफ दौड़ रहा था। ए, रुक जाओ वरना गोली मार दूंगा। मगर वो हेवला रुका नहीं। मैंने गोली चलाने की महज धमकी दी थी। फायर करने का मेरा कोई इरादा नहीं था। खामोशी में फायर की आवाज दूर दूर तक सुनी जा सकती थी और ये सूरत हाल हमारे मफाद में ना होती।
میں نے ایک لمحے کو سوچا اور دروازے سے نکل کر اس ہیولے پر چھلانگ لگا دی۔ وہ اس وقت بیرونی دیوار پر چڑھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ میں نے اسے ٹانگوں سے پکڑ کر نیچے کھینچ لیا۔ وہ ہیولا دھڑام سے دیوار کے ساتھ کیاری میں گرا اور اس کے ساتھ ہی میں نے اسے چھاپ لیا، لیکن دوسرے ہی لمحے اس کی چیخ سن کر میں اچھل پڑا۔ وہ نسوانی چیخ تھی۔ وہ ہیولا اگرچہ میرے شکنجے میں تھا، لیکن اپنے آپ کو چھڑانے کے لیے بھرپور مزاحمت کر رہا تھا۔ میں اس کی پشت پر تھا اور اسے اپنی باہوں کی لپیٹ میں لے رکھا تھا۔ میں ایک ہاتھ سے اس کے جسم کو ٹٹولنے لگا، نرم اور گداز جسم۔ میرا دماغ بھگ سے اڑ گیا تھا۔ وہ کوئی عورت ہی تھی جو اب بھی اپنے آپ کو چھڑانے کی کوشش کر رہی تھی۔ میں نے اٹھا کر اسے پٹک دیا اور اس کے منہ پر 2-4 ہلکے ہلکے تماچے جڑ دیے۔ اس کے منہ سے صرف ایک ہلکی سی چیخ نکلی، تم واقعی بہادر ہو۔ میں نے اسے ایک اور تماچا رسید کرتے ہوئے کہا، تم نے 2 آدمیوں کو جس بے دردی سے موت کے گھاٹ اتارا ہے، اس پر میں تمہیں داد ضرور دوں گا، لیکن مجھے افسوس ہے کہ اب تم یہاں سے بھاگنے میں کامیاب نہیں ہو سکو گی۔ میں نے ایک ہاتھ سے اس کی گردن دبوچ لی اور دوسرے ہاتھ سے قریب پڑی ہوئی اپنی رائفل اٹھا لی۔ اب خاموشی سے اندر چلو، میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ ایسی بہادر عورت کون ہے جس نے سین فونگ جیسے آدمی کی شہرت دھڑ ڈالی۔ اور دیکھو، اگر تم نے کوئی گڑبڑ کرنے کی کوشش کی تو میں بے دریغ گولی مار دوں گا۔ میں نے رائفل کی نال اس کے پہلو سے لگا دی۔ سردار تھالو بھی آوازیں سن کر اس طرف آ گیا تھا اور رائفل تانے دروازے میں کھڑا تھا۔ ہمیں آگے آتے دیکھ کر وہ ایک طرف کو ہٹ گیا۔ میں اس عورت کو رائفل کی زد پر لی اندر داخل ہوا اور ہم ہال میں آ گئے، اور پھر روشنی میں پہنچتے ہی میں اچھل پڑا۔ میں نے سردار تھالوب کی طرف دیکھا۔ اس کے چہرے پر بھی شدید حیرت کے تاثرات ابھر آئے تھے۔ میں ایک بار پھر مڑ کر اس عورت کی طرف دیکھنے لگا۔ وہ رنگ سن کی بیٹی سونیا تھی۔ مجھے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ جب ہم دارا کے کاٹیج پر ریڈ کرنے کے لیے روانہ ہوئے تھے تو سونیا سردار تھالوب کے کاٹیج میں تھی، جہاں اس کی نگرانی کے لیے رنگولی اور لوما موجود تھے۔ اس کے علاوہ کاٹیج کی حفاظت کے لیے درجنوں محافظ اطراف میں پھیلے ہوئے تھے۔ اس کے باوجود سونیا وہاں سے نکلنے میں کامیاب ہو گئی تھی۔ اگر وہ کہیں غائب ہو جاتی تو ایک مختلف بات ہوتی۔ یہ سوچا جا سکتا تھا کہ اسے ہم پر اعتماد نہیں تھا اور وہ بھاگ کر کہیں اور چلی گئی تھی، لیکن جو صورتحال ہمارے سامنے تھی وہ نہایت ہی حیرت انگیز اور ناقابل یقین سی تھی۔ 2 ہٹے کٹے آدمیوں کو قتل کرنا کوئی معمولی بات نہیں تھی، اور ایک عورت کے حوالے سے تو یہ بات بالکل ناقابل یقین سی لگتی تھی، لیکن جو حقیقت ہمارے سامنے تھی اسے جھٹلایا نہیں جا سکتا تھا۔ میں نے سونیا کی طرف دیکھا۔ اس کا لباس خون آلود تھا۔ ہاتھوں اور جسم کے مختلف حصوں پر بھی خون کے دھبے لگے ہوئے تھے۔ سردار تھالوب بھی حیرت سے اس کی طرف دیکھ رہا تھا، اور پھر وہ سونیا کا ہاتھ پکڑ کر ایک کمرے میں لے گیا اور باتھ روم کا دروازہ کھولتے ہوئے بولا، ہمارے پاس زیادہ وقت نہیں ہے، منہ ہاتھ دھو لو، باقی باتیں راستے میں ہوں گی۔ میں بھی دروازے میں کھڑا سونیا کو دیکھ رہا تھا۔ اس کے چہرے پر کسی قسم کے تاثرات نہیں تھے۔ وہ منہ ہاتھ دھو کر باتھ روم سے باہر نکل آئی۔ یہاں رکنا وقت ضائع کرنے کے مترادف تھا۔ ہم سونیا کو لے کر باہر آ گئے۔ گلی میں ایک طرف تاریکی میں چھپا ہوا وانگ بھی سامنے آ گیا۔ ہمارے ساتھ سونیا کو دیکھ کر اس نے بھی شدید حیرت کا اظہار کیا۔ یہ یہاں، وقت ضائع مت کرو، جلدی سے جیپ تک پہنچو۔ تھالوب نے اس کی بات کاٹ دی۔ ہم تیز تیز قدم اٹھاتے جیپ کے قریب پہنچ گئے۔ وانگ ڈن اور تھالوب تو آگے بیٹھ گئے اور میں سونیا کو لے کر پچھلی سیٹ پر آ گیا۔ جانکی بھی سونیا کو دیکھ کر حیرت زدہ رہ گئی۔ سونیا اب تک خاموش تھی۔ اس نے ابھی تک ایک لفظ بھی نہیں کہا تھا۔ کبھی وہ میری طرف دیکھتی، کبھی جانکی اور کبھی تھالوب کی طرف۔ جیپ حرکت میں آ گئی تھی اور تھالوب وانگ ڈن سے کہہ رہا تھا کہ جیپ کو شہر والے بنگلے کی طرف لے چلیں۔ کاٹیج کی طرف کیوں نہیں؟ میں نے پوچھا۔ سونیا کو فی الحال وہاں لے جانا مناسب نہیں ہوگا، یہ چند روز میرے شہر والے بنگلے میں ہی رہے گی۔ سونیا؟ میں نے سونیا کی طرف دیکھتے ہوئے نرم لہجے میں کہا۔ وہ سامنے والی سیٹ پر جانکی کے ساتھ بیٹھی تھی۔ تم کاٹیج سے کیسے نکلی اور یہ سب کیسے کیا؟ میرا مطلب ہے میں ان سب کو ختم کر دوں گی۔ انہوں نے پہلے میری ماں کو غداری پر مجبور کیا، پھر اسے موت کے گھاٹ اتار دیا۔ میں انہیں چن چن کر ختم کر دوں گی، کسی کو زندہ نہیں چھوڑوں گی۔ میری ماں غدار نہیں تھی، یہ لوگ غدار ہیں۔ میں ایسے لوگوں کو زندہ نہیں چھوڑوں گی جو میرے وطن کا سودا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ میں نے زمین پر جنم لیا ہے اور اس پر کسی ناپاک کے قدم نہیں پڑنے دوں گی۔ میری ماں، یہ دھرتی بھی میری ماں ہے۔ میں اس کی ناموس پر حرف نہیں آنے دوں گی اور یہ ثابت کر دوں گی کہ میری ماں غدار نہیں تھی، اسے مجبور کیا گیا تھا۔ تھالوب بھی اپنی سیٹ پر پیچھے کی طرف مڑ کر بیٹھا ہوا تھا۔ ہم دونوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ آج دوپہر میں نے حب الوطنی کے حوالے سے سونیا سے جو باتیں کی تھی ان کا اس پر اثر ہوا تھا، اور یہ اسی کا نتیجہ تھا کہ اس نے سین فونگ جیسے آدمی کو موت کے گھاٹ اتار دیا تھا۔ دوسرا آدمی غالباً اس کا محافظ تھا۔ تم کاٹیج سے نکل کر یہاں تک کیسے آئیں؟ تمہیں کیسے پتا چلا کہ سین فونگ اس بنگلے میں ہے؟ میں نے اس سے پوچھا۔ آج شام میں نے تم لوگوں کی باتیں سن لی تھی۔ وانگ نے تم لوگوں کو بتایا تھا کہ سین فونگ کہاں چھپا ہوا ہے۔ جب میں تمہارے کاٹیج سے نکل رہی تھی تو قبائلی محافظ نے مجھے روکنے کی کوشش کی، لیکن میں نے اسے بتا دیا
کہ میں تھوڑی دور تک ٹہلنے کے لیے جا رہی ہوں, جلدی واپس آ جاؤں گی. وہ یہی سمجھ رہا تھا کہ میں سردار تھالوب کی مہمان ہوں اور مجھ پر کوئی پابندی نہیں ہے, اسی لیے وہ میرے راستے سے ہٹ گیا اور میں اطمینان سے باہر آ گئی. اور پھر یہ بنگلہ تلاش کرنے میں مجھے زیادہ دشواری پیش نہیں آئی. پر وہ دونوں تو ہٹے کٹے تھے, تم سے کہیں زیادہ طاقتور. چلو یہ مان لیا کہ سین فونگ زخمی تھا, لیکن وہ دوسرا آدمی جو شاید اس کا محافظ تھا, تم نے اس کے گلے پر اتنی آسانی سے چھری کیسے چلا دی؟ کیا تمہیں اس پر حملہ کرتے ہوئے ڈر نہیں لگا تھا؟ تھالوب نے پوچھا. عورت جب کسی سے انتقام لینے کے لیے نکلتی ہے تو اس کے دل میں خوف بالکل نہیں ہوتا کہ اس کا دشمن کتنا طاقتور ہے, کتنا قداور ہے. وہ نتائج سے بے نیاز اور انتقام میں اندھی ہو کر اپنے دشمن پر حملہ آور ہوتی ہے. لیکن تم اندر داخل کیسے ہوئی؟ عورت مرد کی سب سے بڑی کمزوری ہے, اور ان جیسے مرد تو عورت کو دیکھتے ہی ویسے ہی بے قابو ہونے لگتے ہیں. اور جب بات مجھ جیسی جوان اور حسین لڑکی کی ہو تو پھر کسی اوباش مرد کا پتا تو ویسے ہی پانی ہو جاتا ہے. وہ بھی مجھے دیکھتے ریشہ ختمی ہو گیا تھا. میں اپنی ایک فرضی دوست کی تلاش میں 7 والے کاٹیج کا دروازہ کھٹکھٹا رہی تھی کہ سین فنگ کا وہ محافظ اپنے کاٹیج سے نکل آیا. وہ شاید کہیں جا رہا تھا, لیکن مجھے دیکھ کر رک گیا. میں دوسرے کاٹیج کے سامنے سے ہٹ کر اس کے قریب آ گئی اور اپنی فرضی دوست کے بارے میں پوچھنے لگی. میں اس کے سامنے بالکل ہی مسکین بن گئی اور اسے بتایا کہ میں چیانگ ہانگ سے آئی ہوں. میری دوست نے اس علاقے کے کسی بنگلے کا پتہ بتایا تھا اور بدقسمتی سے وہ کاغذ مجھ سے کہیں کھو گیا ہے. میں اسے تلاش کرتی پھر رہی ہوں. میری سمجھ میں نہیں آتا میں کیا کروں, کہاں جاؤں, رات کہاں گزاروں. اس شہر میں تو میرا کوئی جاننے والا بھی نہیں ہے. میں نے اس کی حوث میں ڈوبی نظروں کو تاڑ لیا تھا. اس نے اپنے آپ کو بہت شریف ظاہر کرتے ہوئے کہا کہ رات کو پتے کے بغیر کسی کو بھی تلاش کر لینا آسان نہیں, اور پھر میں غلط لوگوں کے ہتھے بھی چڑھ سکتی ہوں. اس نے پیشکش کی کہ میں اگر چاہوں تو رات اس کاٹیج میں گزار سکتی ہوں. یہاں اس کا باس ہے جو زخمی ہے, اس کے سوا اور کوئی نہیں. میں نے قدرے ہچکچاہٹ کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس کی پیشکش قبول کر لی. اندر آنے کے تھوڑی دیر بعد ہی میں نے تصدیق کر لی کہ اس کا زخمی باس سین فونگ ہی ہے. سین فونگ کا محافظ ٹوٹو کچھ زیادہ ہی بے چین ہو رہا تھا. اس کی بے چینی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے میں نے اسے شراب پلانی شروع کر دی اور تھوڑی ہی دیر بعد وہ اپنے حواسوں سے باہر ہو گیا. مجھے کچن میں خنجر مل گیا تھا جو میں نے صوفے کے کوشن کے نیچے چھپا دیا, اور جب ٹوٹو بے قابو ہو گیا تو میں نے خنجر اس کی شارک پر پھیر دیا. وہ چیخا اور تڑپا. میں نے اس کے پیٹ اور سینے پر متعدد وار کیے. اس کا گلا پوری طرح کٹا نہیں تھا. میں نے ایک بار پھر شارک پر خنجر چلا دیا. اس کا نرخرا پوری طرح کٹ گیا. وہ قالین پر گر کر تڑپنے لگا. وہ آخری مرتبہ اس طرح اچھلا تھا کہ اس کو دونوں پیر صوفے پر ٹک گئے اور جسم کا باقی حصہ قالین پر پڑا رہا, اور پھر وہ بے حس و حرکت ہو گیا. راہداری والے کمرے سے سین فونگ کی آواز سنائی دے رہی تھی. وہ چیخ چیخ کر ٹوٹو کو پکار رہا تھا. میں خنجر لیے اس کمرے میں پہنچ گئی. مجھے دیکھ کر سین فونگ نے بڑی پھرتی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اٹھنے کی کوشش کی, پر میں نے اسے دھکا دے کر بیڈ پر گرا دیا. وہ تکیے کے نیچے سے پستول نکالنے کی کوشش کرنے لگا. مجھ پر اس وقت جنون سے طاری ہو رہا تھا. میرے ذہن میں صرف ایک ہی بات تھی کہ یہ میری ماں کے قاتل اور میرے وطن کے دشمن ہیں. میں نے اس کے سینے پر بھرپور وار کیا. وہ چیخ کر پشت کے بل گرا, اور پھر میں نے اسے سنبھلنے کا موقع نہیں دیا. خنجر کے ایک ہی وار سے اس کا نرخرا ادھر ڈالا اور پھر خنجر اس کے سینے میں پیوست کر دیا. میں دور کھڑی اسے بیڈ پر تڑپتے ہوئے دیکھتی رہی, اور پھر دھپ کی آواز سن کر میں چونک گئی. مجھے شبہ ہوا کہ شاید ان کا کوئی تیسرا ساتھی آ گیا ہے. ہو سکتا ہے اس نے دروازہ کھٹکھٹایا ہو یا کال بیل بجائی ہو جو میں نے سنی نہیں, اور پھر وہ دیوار پھاند کر اندر آ گیا ہو. میں سین فونگ کے کمرے سے نکل کر کچن کی طرف بھاگی. مجھے کاٹیج کے دونوں طرف دبے قدموں سے چلنے کی آوازیں سنائی دینے لگی تھیں. میں تاریک کچن میں دبکی رہی. پھر تم دونوں اندر داخل ہوئے, اور جب ہال سے نکل کر سین فونگ والے کمرے کی طرف گئے تو میں کچن سے نکل کر پچھلی راہداری میں آ گئی اور دروازہ کھولنے کی کوشش کرنے لگی, لیکن بولٹ بہت ٹائٹ تھا. اور جب بولٹ کھلا اور جیسے میں باہر نکلی تو تم نے مجھے دبوچ لیا. شکر کرو میرا ہاتھ تمہاری گردن پر نہیں پڑا, ورنہ تمہارا دم نکل چکا ہوتا. ویسے اگر ہمارے بجائے کوئی اور ہوتا نا تو تم جانتی ہو تمہارا انجام کیا ہوتا. میں اپنے انجام سے بے نیاز ہو کر یہاں آئی تھی, لیکن دوسرے شیطانوں کا انجام بھی میرے ہی ہاتھوں ہونا ہے. اسی لیے قدرت نے میری مدد کے لیے تم لوگوں کو بھیج دیا. تم جانتی ہو سین فونگ جنرل کھوراٹ کا خاص آدمی تھا. صبح تک اسے سین فونگ کے قتل کا پتہ چل جائے گا. اس کے بعد جو طوفان اٹھے گا نا اس کا تم اندازہ نہیں لگا سکتی ہو. تھالوب نے کہا. کاش میرے ہاتھ جنرل کھوراٹ کی گردن تک پہنچ سکے. اس کا حشر تو ان سے بھی برا ہوگا. میں نے مڑ کر سامنے دیکھا. جیپ بنگانا روڈ سے ہوتی ہوئی اس سڑک پر گھوم گئی تھی جس طرف سردار تھالوب کا بنگلہ تھا. چند سیکنڈ بعد ہی ہم بنگلے کے سامنے پہنچ گئے. گارڈ نے فوراً ہی بنگلے کا گیٹ کھول دیا. جیپ جیسے ہی اندر داخل ہوئی سامنے سرخ رنگ کی کار کھڑی دیکھ کر تھالوب چونک گیا. یہ کس کی گاڑی ہے؟ اس نے وانگ کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا. پہلی مرتبہ دیکھی ہے, ہو سکتا ہے کوئی مہمان آیا ہو.
वांग ने सुर्ख रंग की उस गाड़ी के पीछे जीप को रोकते हुए कहा। ठीक उसी वक्त एक कबायली मुहाफिज दौड़ता हुआ वहां पहुंच गया। कौन आया है? किसकी गाड़ी है ये? थालोब ने पूछा। बैंकॉक से मेहमान आए हैं। महाराज। हाँ, महाराज नाम बताया था उन्होंने और कहा था कि वो आपके मेहमान हैं। ओह। थालोब चौंक गया। महाराज का नाम सुनकर मैं भी उछल पड़ा और फिर हम जीप से उतरकर तेज तेज कदम उठाते बरामदे की तरफ चल पड़े। महाराज और रत्ना गोसन हॉल कमरे में सोफों पर बैठे हुए थे। उनके साथ 2 आदमी और भी थे जिन्हें मैं पहचानता नहीं था। हमें देखकर वो चारों अपनी जगह से उठ खड़े हुए। मैंने महाराज के सामने रुककर मुए थाई की रिवायती ताजीम दी। मार्शल आर्ट की ताजीम का ये अंदाज एक तरह के थाई रक्स से मिलता जुलता है। आमतौर पर यह तरीक़ाकार कदरे तवील होता है, लेकिन बेशतर औकात उसे मुख्तसर कर दिया जाता है। ये रिवायती रक्स खत्म करके मैंने महाराज को और फिर रत्ना कोसन को और उसके दूसरे दोनों साथियों को भी बो किया। महाराज ने आगे बढ़कर मुझे लिपटा लिया और मेरी पेशानी पर बोसा दिया। ये सरदार थालोब हैं। मैंने उनका सबसे तारुफ कराया। सरदार थालोब ने बड़ी गर्मजोशी से उन सबसे हाथ मिलाया। अगरचे वो खुद बड़े कबीले का सरदार था, अपने आप में शहंशाह था, लेकिन शहंशाह के कजन रत्ना कोसन को अपने घर में देखकर वो बहुत खुश था। महाराज भिक्षुओं वाले लिबास में थे। गेरुए रंग की चादर जो साड़ी की तरह लिपटी हुई थी। 10-15 मिनट की रस्मी गुफ्तगू में निकल गए और फिर हम जल्दी असल मौजू पर आ गए। हम लोग एक खुसूसी तैयारे से चियांग राय से यहाँ पहुंचे हैं। वहां से कार के जरिए यहाँ आ गए। सरदार थालोब का बंगला तलाश करने में हमें कोई दुश्वारी पेश नहीं आई। हमारी आमद का इल्म सिर्फ 2-4 लोगों को है। चियांग राय या यहाँ की इंतजामिया हमारे बारे में कुछ नहीं जानती। हम आज रात ही वापस चले जाएंगे। इसीलिए रत्ना कोसन की भी ख्वाहिश है कि वक्त ज़ाय किए बगैर हमें तमाम तफसीलात से आगाह कर दिया जाए, महाराज ने कहा। उनके खामोश होने पर मैंने और थालोब ने एक दूसरे की तरफ देखा और फिर बैंकॉक से रवानगी से लेकर अब तक के पेश आने वाले तमाम वाक़यात की तफसील बताने लगा। आखिर में मैं कह रहा था, सरदार थालोब ने कदम कदम पर हमारा साथ दिया है और हकीकत तो यह है कि अगर मुझे इनका ताउन हासिल ना होता ना, तो इस साजिश को बेनकाब करने में हमें बहुत दुश्वारियां पेश आती। हमें सरदार थालोब जैसे लोगों पर फख्र है, रत्ना गोसन ने कहा। इस सरहदी इलाके में मंशियात की पैदावार के खात्मे के लिए सरदार थालोब जो किरदार अदा कर रहे हैं वो किसी से ढकी छुपी बात नहीं है, और अब इस साजिश को बेनकाब करने में हमारा साथ देकर उन्होंने ना सिर्फ शहंशाह पर बल्कि पूरी थाई कौम पर बहुत बड़ा एहसान किया है। मैं शहंशाह से खास तौर पर सरदार थालोब का जिक्र करूंगा। शहंशाह की खिदमात का एतराफ, योर हाइनेस। थालोब ने मुअद्दिबाना अंदाज में रत्ना कोसन की बात काटी। मैंने जो भी कुछ किया है वो किसी सिले या मुआवजे के लिए नहीं किया। हर मुहब्बे वतन शहरी की तरह मुझे भी शहंशाह और इस सरजमीन से मोहब्बत है, और इस मोहब्बत में हम जान की कुर्बानी देने से भी दरक नहीं करेंगे। लेकिन मेरे ख्याल में ये इन बातों का वक्त नहीं है, योर हाइनेस। इससे पहले कि साजिशी अनासिर कोई और कदम उठाए, हमें कार्रवाई शुरू कर देनी चाहिए। ठीक कहते हो। एकीमाई और वो कैसेट कहाँ है? रत्ना कोसन ने कहा। उसके लिए आपको दूसरी जगह जाने की जहमत करनी पड़ेगी, योर हाइनेस। तो चलो, हमारे पास अब वाकई ज्यादा वक्त नहीं है। हम सब कॉटेज से बाहर आ गए। सोनिया बरामदे में सामने एक कुर्सी पर बैठी थी। योर हाइनेस। थालोब ने सोनिया की तरफ इशारा किया। यह है वो लड़की जिसकी माँ को गद्दारी पर मजबूर किया गया था। वो उन गद्दारों ही के हाथों मारी गई, और इस लड़की ने अपनी माँ के नाम से गद्दारी का धब्बा मिटाने के लिए जनरल खोराट के अहम तरीन आदमी सैनफोंग को मौत के घाट उतार दिया है। इस लड़की का शुमार इन लोगों में किया जा सकता है जो शहंशाह और वतन की नामूस के लिए अपनी जान हथेली पर लिए फिरते हैं। सोनिया इस दौरान में उठकर हमारे करीब आ गई थी। रत्ना कोसन गहरी नजरों से उसका जायजा ले रहा था। सोनिया के लिबास पर अब भी खून के धब्बे मौजूद थे, और फिर रत्ना कोसन ने उसके चेहरे को दोनों हाथों में थामकर उसकी पेशानी पर बोसा दिया। पहले थालोब का ख्याल था कि सोनिया को चंद रोज के लिए उसके बंगले पर छोड़ दिया जाएगा, लेकिन अब हम उसे भी अपने साथ कॉटेज ले जा रहे थे। महाराज हमारी जीप में आ गए थे और सरदार थालोब रत्ना कोसन वाली गाड़ी में बैठ गया था। हमारी जीप आगे थी, उसके पीछे रत्ना कोसन वाली सुर्ख कार, और सबसे पीछे एक खुली गाड़ी में सरदार थालोब के मुसल्लह कबायली मुहाफिज भरे हुए थे। हमें कॉटेज पहुंचने में ज्यादा देर नहीं लगी। जानकी महाराज को देखकर बहुत खुश हुई और वो सारे आदाब को नजरअंदाज करते हुए महाराज से लिपट गई। फरते जज्बात से उसकी आंखों से आंसू बह निकले। महाराज ने उसके सर पर हाथ फेरते हुए उसे दिलासा दिया। रत्ना कोसन को सबसे पहले कॉटेज में होने वाली मीटिंग की गुफ्तगू पर मुश्तमिल कैसेट सुनाया गया। फिर वो कैसेट सुनाया गया जो एकीमाई और हमारी गुफ्तगू पर मुश्तमिल था। रत्ना कोसन और उसके दोनों साथियों के चेहरे के तासुरात हर लम्हा बदल रहे थे। रत्ना कोसन के वो दोनों साथी हुकूमत के आला ओहदेदार थे। आखिर में मैं उन्हें लेकर उस कमरे में आ गया जहाँ एकीमाई बिस्तर पर लेटी थी। रत्ना कोसन को देखकर एकीमाई का चेहरा धुआं हो गया। रत्ना कोसन और वो दोनों आदमी तकरीबन आधे घंटे तक एकीमाई से सवालात करते रहे। इस कॉटेज में रत्ना कोसन को देखकर एकीमाई समझ गई थी कि अब उसके बचने का कोई रास्ता नहीं है।
اس نے رعایت کے وعدے پر وہ سب کچھ اگل دیا جو ہمیں بتانے سے انکار کرتی رہی تھی۔ اس نے اس سازش میں شریک کئی بڑے نام بتائے تھے اور انہی میں شاہی محل کے کچھ لوگ بھی شامل تھے۔ ہال کمرے میں آ کر رتنا کوسن نے ٹیلی فون اپنے سامنے رکھا اور تقریباً 40 منٹ تک بینکاک میں مختلف لوگوں کو فون کرتا رہا۔ پھر وہ ریسیور رکھ کر اٹھ کھڑا ہوا۔ سردار تھالوب، میں آپ کی میزبانی کو ہمیشہ یاد رکھوں گا۔ اب سے تھوڑی دیر بعد بینکاک میں کارروائی شروع ہو جائے گی۔ صبح سے پہلے میرا وہاں پہنچنا بہت ضروری ہے۔ یہ سارے معاملہ طے ہو جائیں تو پھر ہماری آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ آپ ہمیں ہمیشہ شہنشاہ اور اس سرزمین کا وفادار پائیں گے، لیکن یور ہائنس، میزبانی کا تو موقع آپ نے ہمیں دیا ہی نہیں۔ تھالوب نے کہا، آپ کی عدم موجودگی میں ہم نے آپ کے بنگلے پر بہت لذیذ کھانا کھایا ہے۔ رتنا کوسن نے مسکراتے ہوئے کہا، ایک کپ کافی ہماری طرف سے؟ میں نے مداخلت کرتے ہوئے کہا، لوما بہت خوش ذائقہ کافی بناتا ہے، آپ ہونٹ چاٹتے رہ جائیں گے۔ ٹھیک ہے، تو پھر ہو جائے ایک کپ۔ رتنا کوسن یہ کہتے ہوئے صوفے پر بیٹھ گیا۔ لوما کا چہرہ دمک اٹھا تھا۔ شاہی خاندان کے ایک معزز ترین فرد کو کافی بنا کر پلانا اس کے لیے ایک بہت بڑا اعزاز تھا۔ میں مہاراج کے پاس بیٹھ گیا۔ مہاراج میری اس کارکردگی سے بہت خوش تھے۔ وہ بار بار میری تعریف کر رہے تھے، تاہم وہ تھائی کے لیے بھی پریشان تھے۔ مجھے امید ہے کہ اگلے 24 گھنٹوں میں تم اسے بھی بازیاب کرا لو گے۔ اس کے بعد بھی تمہیں چند روز یہاں رہنا ہوگا۔ جنرل کھوراٹ کے کئی آدمی مارے گئے ہیں۔ سین فونگ تو اس کا اہم ترین آدمی تھا، وہ خاموش نہیں بیٹھے گا۔ دارا وغیرہ بھی یہی ہیں اور آنگ سانگ بھی ابھی تک روپوش ہے۔ ان لوگوں سے تم ہی کو نبٹنا ہے وجدان۔ بینکاک میں آج ہی رات سے ہنگامے شروع ہونے والے ہیں۔ ان پر قابو پانے میں 2-4 دن لگ جائیں گے۔ اس کے بعد تمہیں واپس بلا لیا جائے گا۔ ہو سکتا ہے میں واپس نہ آ سکوں مہاراج۔ میرے ماں باپ کے قاتل ابھی زندہ ہیں، تھائی ابھی تک ان کے قبضے میں ہے۔ میں جب تک انہیں کیفر کردار تک نہیں پہنچا دوں گا اس وقت تک چین سے نہیں بیٹھوں گا۔ یہ معاملہ ختم ہو جائے تو تمہیں بھی فری ہینڈ دے دیا جائے گا۔ حکومت کی ساری مشینری بھی تمہارے ساتھ ہوگی اور پھر وہ لوگ بچ کر نہیں جا سکیں گے۔ اسی دوران میں لوما نے کافی سرو کرنا شروع کر دی۔ میں جانتا تھا کہ مہاراج شام کے بعد کچھ کھاتے پیتے نہیں تھے، لیکن میرے اصرار پر انہوں نے اس وقت کافی پینا قبول کر لیا۔ کافی واقعی بہت خوش ذائقہ تھی۔ رتنا کوسن اور مہاراج وغیرہ نے تعریف کی تو لوما خوشی سے جھوم اٹھا۔ اسی دوران میں سردار تھالوب نے فون کر کے مسلح محافظوں کی ایک اور گاڑی منگوا لی۔ رات 2 بجے کے قریب مہاراج اور رتنا کوسن رخصت ہو گئے۔ محافظوں کی ایک گاڑی آگے تھی، اس کے پیچھے مہاراج اور رتنا کوسن کی کار تھی اور پھر پیچھے مسلح محافظوں کی دوسری گاڑی۔ رتنا کوسن کا ایک ساتھی محافظوں کی اگلی گاڑی میں بیٹھ گیا اور کار میں پچھلی سیٹ پر رتنا کوسن کے دوسرے ساتھی اور مہاراج کے درمیان زخمی ایک ایمائی کو بٹھا دیا گیا تھا۔ محافظوں کو چیانگ رائے تک ان لوگوں کے ساتھ جانا تھا۔ رتنا کوسن کی آمد کو اگرچہ خفیہ رکھا گیا تھا، لیکن بعض اوقات ٹاپ سیکرٹ معاملہ دوسروں کی نظروں میں آ جاتے ہیں، اور جب معاملہ اتنی بڑی سازش کا ہو تو بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے۔ نہ جانے کیوں سردار تھالوب کو یہ شبہ تھا کہ نہایت رازداری کے باوجود بھی رتنا کوسن کی آمد راز نہیں رہی ہوگی، اس لیے اس نے اپنے مسلح محافظ چیانگ رائے تک ان کے ساتھ کر دیے تھے۔ اب کیا خیال ہے؟ ان کے جانے کے بعد تھالوب نے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا، پریرے کی گردن ناپی جائے، اس سے معلوم کرنے کی کوشش کی جائے کہ دارا لوگ کہاں ہیں۔ ہاں چلو، زیادہ تاخیر تھائی کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتی ہے۔ میں یہ کہتے ہوئے اٹھ گیا۔ اس مشن پر بھی ہم چاروں تھے، میں، تھالوب، جانکی اور وانگڈن۔ سردار تھالوب بہت بڑے قبیلے کا سردار تھا، لیکن وہ ایک معمولی آدمی کی طرح میرے ساتھ کام کر رہا تھا۔ اسے یہ بھی پرواہ نہیں تھی کہ ان سرگرمیوں میں اس کی جان بھی جا سکتی ہے۔ وہ واقعی بہت عظیم آدمی تھا۔ تھنگ چاؤ روڈ پر واقع پریرے ہاؤس تک پہنچنے میں ہمیں زیادہ دیر نہیں لگی تھی۔ جیپ اس 6 منزلہ عمارت سے چند گز دور ہی رک گئی۔ میں نے جانکی کو اشارہ کیا۔ وہ جیپ سے اتر کر عمارت کے مرکزی دروازے کی طرف چلنے لگی۔ پریرے ہاؤس کا آہنی سلاخوں والا گیٹ بند تھا۔ جانکی گیٹ کے قریب رک کر چوکیدار کو آوازیں دینے لگی۔ چند ہی منٹ بعد گیٹ کے دوسری طرف چوکیدار کی صورت دکھائی دی۔ ہماری جیپ بلڈنگ کے سامنے والے رخ پر ذرا آگے کھڑی تھی۔ جیپ کی تمام بتیاں بجھی ہوئی تھیں۔ ہم تو چوکیدار کو گیٹ پر دیکھ سکتے تھے، لیکن وہ ہمیں جیپ میں بیٹھے ہوئے نہیں دیکھ سکتا تھا۔ جانکی چوکیدار سے باتیں کرتے ہوئے ہاتھ سے دائیں طرف کچھ اشارے بھی کر رہی تھی۔ چوکیدار نے سلاخوں ہی میں سے اس کی طرف دیکھنے کی کوشش کی، پھر گیٹ کھولا اور جانکی کے اندر داخل ہوتے ہی چوکیدار نے گیٹ بند کر دیا۔ میں جیپ کے شیشے سے اس طرف دیکھ رہا تھا۔ گیٹ کے اندر ایک بہت کشادہ لابی تھی۔ چوکیدار جانکی کو لے کر دائیں طرف ایک کمرے میں داخل ہو گیا تھا۔ میں نے تھالوب کی طرف دیکھا، اس کے ہونٹوں پر خفیف سی مسکراہٹ تھی۔ تقریباً 10 منٹ بعد جانکی اس کمرے سے نکل کر گیٹ پر نمودار ہوئی۔ اس کا بلاؤز پھٹا ہوا تھا اور ایک طرف برہنہ سینے پر 2-3 خراشیں نظر آ رہی تھی، جیسے ناخنوں سے نوچنے کی کوشش کی گئی ہو۔ میں اور سردار تھالوب جیپ سے اتر کر گیٹ کی طرف لپکے۔ جانکی گیٹ کا تالا کھول رہی تھی اور پھر گیٹ کھلتے ہی ہم اندر داخل ہو گئے۔
یہ کیا ہوا؟ میں نے اس کے سینے کی خراشوں کی طرف اشارہ کیا. اس حرامی کو گریبان پر ہاتھ ڈالنے کا موقع مل گیا تھا. بہرحال تم لوگ جاؤ، اگر وہ ہوش میں آ بھی گیا نا تو میں اسے سنبھال لوں گی. جانکی گیٹ بند کر کے اس کمرے میں گھس گئی اور ہم دونوں اس لفٹ کی طرف لپکے جو صرف پینٹ ہاؤس کے لیے مخصوص تھی. یہاں پر پارٹ 27 کا اختتام ہوتا ہے. آگے کہانی سننے کے لیے پارٹ 28 سماعت فرمائیں.